कलाम है ना, ये बहुत हाई लेवल डोज है, ये इनको माफक नहीं रहेगी, ना इनको ये असर करेगी। ये पैनाडोल वाले मरीज है सारे, आप इतनी हैवी डोज, इतना बड़ा इंजेक्शन। हुजूर अर्ज है कि ये पैनाडोल के मरीज हैं पर बैठे MBBS के पास। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। बात ये है, वो समझाना ये चाह रहे हैं अहलुल्लाह आरिफ बिल्लाह हस्तियां कि भाई तू कल की उम्मीद पर क्यों बैठा हुआ। ये इसको झंझोड़ रहे हैं, आग लगा रहे हैं कि तू कल की उम्मीद पर बैठा हुआ, तू इतनी नमाजें पढ़ रहा है, ये कर रहा है, वो पढ़ रहा है, फिक्र पड़ा हुआ है कि वहाँ ये होगा वो होगा, इतनी सी बात की खातिर तेरा महशर बर्पा होगा। तो रूहानियत में गा गे गी है ही नहीं। ये ज़माओ मकान से ऊपर की दुनिया माबराही आलम है, या शर्वे लाता ही नहीं है। इमरोज न दीदी अगर रूह सनमरा फरदा व क़यामत रुखे से बाच शनासी। जिसको यहाँ दीदारे इलाही ना हुआ, वो क़यामत वाले दिन कैसे पहचान लेगा कि अल्लाह मियाँ है। यहाँ पहचान करनी है। सहाबा कराम ने यहाँ पहचान की थी अल्लाह की कि क़यामत वाले दिन करेंगे। बता दो लम्बा साहब आप बताएं। हाँ, मन रानी फकत रहा, मुर्शिद पाक फरमा रहे हैं, जिसने मुझे देखा तहकीक उसने अल्लाह को देखा। ये रसूल अल्लाह फरमा रहे हैं, उस तहकीक उसने हक को देखा। अल्लाह के 99 नामों के अंदर एक नाम है अल हक़्क़ुल मुबीन। क्या मेरे नाम के साथ है ना अल हक, हम सब के नाम के साथ आता है, तुम बाबा सरकार के साथ अल हक अल हक। इस दरबार में कितने अल हक हैं? 5 अल हक हैं। ज़हूरुल फिर ज़हारुल हक, ज़ियाउल हक, वसीमुल हक, नईमुल हक। तो इसलिए यहाँ से हक की बात बताई जाती है, हक का पैगाम दिया जाता है, सच्चाई। अच्छा हाँ, वो ये जो बात वो कह रहे हैं ना कि तू यहीं पर अपने मुकाम को पहचान, मरने से पहले पहले मुतु कबला अंता मुतु, इससे पहले पहले आगाही हासिल कर ले, वरना फिर पछताएगा। फिर तो अल्लाह से कहेगा कि या अल्लाह मुझे दुनिया में दोबारा भेज। अल्लाह क्या फरमाएगा कि भाई एक दफ़ा भेजता हूँ, मैं दोबारा नहीं भेजता, ये मेरा कानून नहीं है। यही हम सुनते आ रहे हैं ना हदीसों में, एक दफ़ा। तो ये जो तुझे एक दफ़ा अल्लाह ने भेजा हुआ है, ये तू मरने से पहले पहले तैयारी क्यों नहीं कर रहा? मरने के बाद कोई गौसे आज़म नहीं बना, यही बनकर गए गौसे आज़म। कदम ही हाज़िर अला रकबत कुल्ली औलिया, अल्लाह यही फरमाया मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर है। ये मुकाम कहाँ हासिल किया? यहाँ किया कि क़यामत वाले दिन करेंगे। मरने के बाद को मुश्किल कुशा नहीं बनता। मन कुंतो मौला फ़हाज़ा मौला की डिग्री यहीं लेकर गए थे। मलकी बाबा औलिया यहाँ से वलायत लेकर गए थे कि क़यामत वाले दिन मिलेगी। यहाँ से मुर्शिद की बारगाह में अल्लाह को राज़ी किया, मुर्शिद की बारगाह में रहकर अल्लाह को राज़ी किया, तो अल्लाह ने उनको ताज विलायत अता फरमा दिया, शहनशाही अता फरमा दी। ये जितनी हस्तियां हैं ज़ोदुल अंबिया यहीं पर हुए कि क़यामत वाले दिन। बाबे जन्नत यहाँ खुला हुआ है कि वहाँ खुलेगा। तो यही नुक्ता समझा रहे हैं कि यहाँ पर ही तू कुछ कर ले, अगर करना है तो फिर क्या होगा? वहाँ पहचान है ना, पहचान के लिए एक वसीला चाहिए। आपने अपनी शक्ल देखनी हो, क्या करते हैं? आईना देखते हैं। तो आईने में क्या नजर आता है? हूबहू वो नजर आता है जो आपका चेहरा है। आपके चेहरे पे 2 आंखें लगी हुई हैं, तो आईने में कितनी नजर आती है? 2 होती। क्यों? पहले 2 लगी हैं ही 2। तो 2 कान हैं शीशे में, 2 कान नजर आते हैं। तो इस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर सहाबा ने बैत की, और अल्लाह कुरान पाक में फरमा रहा है कि ऐ सहाबा, तुमने ये जो बैत की है हुजूर के हाथ पर, ये तुमने मेरे हाथ पर की। यदुल्लाह फौका यदैहि, सूरह फतह। ये अल्लाह क्यों फरमा? तो हाथ तो थे बंदे के। ये तरीकत है जो 1400 साल से समझा रहे हैं अहलुल्लाह, औलिया अल्लाह, सूफिया। यानी सहाबा ने बैत पढ़ी थी ना, किसके हाथ पर? अल्लाह कह रहा है वो हाथ तो था नबी का। अल्लाह कह रहा है यदुल्लाह, ये मेरा हाथ है, अल्लाह का हाथ है।
تو اس کے پردے میں جو چھپا ہوا ہے وہ اللہ سمجھانا چاہ رہا ہے. وہ کنکریاں، وہ مٹی کس نے پھینکی تھی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا میت ہے اسلام ہے. اللہ کیا فرما رہا ہے؟ وہ میں نے پھینکی ہے. تو پھینکی کس نے تھی؟ ٹھیک ہے، سرور قرآن صلی اللہ علیہ وسلم نے پھینکی تھی. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے نہیں پھینکی، میں نے پھینکی. اس کا مطلب ہے کہ اللہ کہیں باہر نہیں ہے، ان کے اندر ہی ہے. یہی سمجھاتے ہیں کہ صوفیہ کہ یہ جو مرشد کی صورت ہے، یہ جو ایک پردہ ہے، حجاب ہے، اس حجاب کو جس نے سمجھ لیا. صحابہ سمجھ گئے تھے کہ محمد کے پردے میں خدا بول رہا ہے، وہ ہمارے اوپر وہ پردہ کیسے کھلے گا؟ ہم تو مرشد کو سال بعد ہے. مرشد کی یاد کب آتی ہے؟ سال بعد. کون سے مہینے میں؟ جمادی الاول میں. ثانی میں نہیں، اس میں تو وہ سیٹیں بک رہی ہوتی. تو خدا را سمجھو اس بات کو، 12 مہینے ضائع کر کے دوبارہ آ جانا اور پھر معرفت کی باتیں کرنا، اور یہاں رات کو بیٹھ کر 4 جمادی ثانی کو، اور پھر کہنا کل کو ہماری ٹرین ہے اور پھر اگلے سال پھر باتیں کریں گی. نہیں، ایسے بات نہیں بنے گی. سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا، فیصلہ کرنا پڑے گا. ہم دنیا کے ساتھ مخلص ہیں، اپنی دنیا داری، مال دولت، پیسہ، بیوی، بچے، مکان، دکان، اس کے ساتھ ہم سنجیدہ ہیں. ہم مرشد کامل کے ساتھ کوئی سنجیدگی نہیں ہے ہماری. یہ تلخ حقیقتیں ہیں اور حق بات بتا دینی چاہیے. کیوں کہ فوت ہو جاؤ گے. اصغر مہندی بیٹھے ہوئے تھے نا یہاں، یہیں پر اسی رات یہ بات ہوئی تھی. تو وہ ان کی آخری حاضری تھی. کیوں جی؟ تو مطلب سفر چلتا جا رہا ہے زندگی کا. پچھلے سال بہت سے لوگ تھے اسی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ اللہ کو پیارے ہو چکے. اگلے سال پتہ نہیں کون ہو کون نہ ہو. ہم سمجھتے نہیں ہیں کہ وقت ریت کی طرح ہاتھ سے نکل رہا ہے. ہم کہتے ہیں پتہ نہیں ہم نے 1000 سال جینا. ہر وقت موت آپ کے سر پہ کھڑی ہے. فیصلہ لو، ڈیسیژن پاور اللہ نے آپ کو دی ہوئی ہے. تنہائی میں بیٹھ کے سوچو کہ کیا کرنا ہے. یہ اولیاء کرام اس طرح بنے تھے کہ سال بعد پیر و مرشد کے پاس جاتے تھے اور پھر عشق جو ہے وہ ناچ کے آ جاتے تھے گھر کو. نہیں، طریقت سیکھنی ہے تو پھر پوری سیکھو. رابطے میں رہنا چاہیے. رابطہ شیخ کی جتنی اہمیت ہے، صحابہ کرام نے ساری زندگی رابطہ نہیں چھوڑا. صبح دوپہر شام 24 گھنٹے گھر بار دکان بھاگتے تھے اپنے مرشد کے آستانے کی طرف. کیا وجہ؟ ان کو چین نہیں آتا تھا. ساری زندگی ساتھ رہے، قدم قدم پہ ساتھ رہے، اور پھر دنیا سے جانے کے بعد بھی گنبد خضرا کے اندر ساتھ ہی. ایسے ہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سچے مرید بننے کے لیے ہمیں ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. ہم اپنا گھر سمجھتے ہیں اس گھر کو جس میں ہمارے بیوی بچے ہوتے ہیں. کس کو سمجھتے ہیں؟ جہاں ہمارے بیوی بچے رہتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں یہ ہمارا گھر ہے. اور یہ اولیاء اللہ نے جو مقامات پائے، ان کو اس لیے مقام ملا، انہوں نے مرشد کے گھر کو اپنا گھر سمجھا. بس یہ ایک آخری نقطہ ہے آج کی رات کا. کل آخری دن ہے عرس کا. تو اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے. پورا سال روزانہ چیکنگ کیا کرو. میں اپنے گھر کو اہمیت دے رہا ہوں کہ مرشد کے گھر کو. صحابہ اپنے گھر کو اہمیت دیتے تھے کہ مرشد کے گھر کو. حضور نے فرمایا تمہارا ایمان نامکمل ہے اگر ہر چیز سے زیادہ میرے ساتھ محبت نہ ہوئی. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ماں باپ بیوی بچے گھر بار مال دولت ہر چیز سے زیادہ جب تک میرے ساتھ محبت نہ ہوئی. صحابہ کو کہہ رہے ہیں رسول پاک تو تم بے ایمان ہو، یعنی تمہارا ایمان ناقص ہے. حضرت عمر فاروق سے فرمایا تمہیں عمر میرے ساتھ کتنی محبت ہے؟ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ بہت زیادہ. آپ نے فرمایا کہ اپنی جان سے بھی زیادہ؟ کہا نہیں یا رسول اللہ اپنی جان سے زیادہ نہیں. آپ نے فرمایا قریب ہو. آپ کے سینہ کے اوپر ہاتھ رکھا، دم فرمایا. جب دم ہو گیا تو فرمایا ہاں عمر آپ بتاؤ. کہا یا رسول اللہ اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت. تو مطلب کیا ہے؟ یہ وہ باتیں ہیں، قوالیاں تو ہم نے سن لی، پیسے بھی لٹا دیے. تو یہ پورا سال جو ہے وہ آپ کو یاد رکھنا پڑے گا. رابطہ شیخ، رابطہ شیخ کی جتنی اہمیت ہے، یہ جس ہستی کے ہم دربار میں بیٹھے ہوئے ہیں نا، ان کی زندگی کے واقعات آپ سنیں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. انسان کی روح کانپ اٹھتی ہے. حضور ملنگی بابا سرکار تشریف فرما ہے. پشاور سے بندہ آیا، پیر و مرشد نے بھیجا، بابو جی سے کہو کہ اگر بیٹھے ہوئے ہو تو اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ، اگر کھڑے ہوئے ہو تو چل پڑو پشاور کی طرف. جیسے ہی یہ پیغام سنا، بابا جی حضور کا بستر ہر وقت تیار رہتا تھا.
सफर वाला, और बैग भी आपका जो था कि किसी वक्त भी हुक्म मुर्शिद आ सकता है। जैसे ही हुक्म सुना उसी तरह उठ के खड़े हो गए और रेलवे स्टेशन में पहुंच गए, गाड़ी मंगवाई, खादिम साथ है और पेशावर पहुंच गए। तो ये आजमाइशें, ये हमें तो अभी हवा नहीं लगी फकीरी की, ये तो किससे कहा, फजलो हुनर बड़ों के, अगर तुम में हो तो जाने, अगर ये नहीं तो बाबा वो सब कहानियां हैं। गौसपा की कहानी पढ़ लो, बाबा फरीद की पढ़ लो, साबर पिया की पढ़ लो, रसूल पाक की कहानी है, ये सारी भरी पड़ी है, साहिर सित्ता, ये सारे अल्फाज हैं कुरान पाक सारा। क्या है? अल्फाज हैं, बातें हैं, अल्लाह की बातें। ये हदीसें क्या हैं? ये भी सारी बातें हैं। अगर इस पर अमल ना किया तो बस ये बातें ही हैं। तो बस आज की रात यही पैगाम है कि अमल की तरफ आएं, संजीदगी की तरफ आएं, और इसका चकन, ये तो हम कह रहे हैं ना, दार मुर्शिदा खाना काबा, आज जरूरी करिए, अल्लाह का घर, अपना घर समझो पहले, अल्लाह का ना समझो। खाना काबा तो मान लेते हैं मुर्शिद के दर को, और अहमियत फिक्र पूरे साल अपने घर की पड़ी होती है। या रसूलुल्लाह हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, तरीके इस्लाम यही, सीरत नबी यही बता रहे हैं, ये है इस्लाम आपका। और अमल कब करना है? कि सुनते ही रहना है कि फिदा का उम्मी वब्बी या रसूलुल्लाह की बातें सुनते रहना, प्रैक्टिकल करने वाले बने गौसे आज़म, मज़हर नूर खुदा। तो ये मुकाम मुर्शिद को समझने की कोशिश करें। बैत तो हो गए हैं, बैत तो हो जाना कोई कमाल नहीं है, ये एडमिशन फॉर्म है। किसी भी कॉलेज में आपने दाखिला फार्म जमा करा दिया, दाखिला हो गया, इसका ये मतलब नहीं डिग्री मिल गई आपको। वहाँ आपको हाजिरियाँ देनी पड़ेगी, राब्ते में रहना पड़ेगा, फीसें देनी पड़ेगी, यूनिफॉर्म, स्टेशनरी, भाग दौड़, सुबह दोपहर शाम, फिक्रे मकतब, फिक्रे स्कूल, फिक्रे क्लास, फिक्रे कॉलेज, होता है कि नहीं? सुबह सवेरे सारी सड़कों की दुनिया पागल हुई होती है। जब तक ये फिक्र नहीं होगी तो डिग्री नहीं आपको वलायत की मिल सकती, जो मर्जी करते रहे। उसके सिलेबस और उसके कानून और हैं। तो बस रात काफी हो गई, अब आराम फरमाएं, सुबह इंशाल्लाह फिर महफिल भी होनी है। मकतब इश्क का दस्तूर निराला देखा, अब वो दस्तूर तो सारे सुन लिए, अब अमल करना है। यहाँ उसके बाद जाएं, घरों में तन्हाई से बैठे, थकावट उतर जाए, होश ठिकाने आ जाए, फिर सोचना आंखें बंद करके 2 नफल पढ़ के कि ये जो मेरी जिंदगी है ये तो खत्म हो रही है, तो इसमें मैंने किया क्या है? सारी जिंदगी गुजर गई, कभी 1 करोड़ रुपया देखा? इसी ख्वाहिश में जिंदगी में सफेद बाल हो जाते हैं इंसान के, कालों से, स्याह बालों से। करोड़ रुपया नहीं बंदा देख सकता, पहुंचता नहीं है वहां, कोशिश में लगा रहता, भाग चंद हजार तक, चंद लाख तक पहुंचता, फौत हो जाता। ठीक है, और कहता है कि मैंने मुर्शिद को शहंशाह मान लिया। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।